बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। मेरी बात पत्थर पे लकीर समझ के लिख लें कि उन तमाम पार्टीज़ को, लीडरान को बड़ा ज़बरदस्त किस्म के सरप्राइज़ मिलेंगे जी आने वाले दिनों में, जिनको मुकम्मल तौर पर यकीन है कि वो अपने डील की तवज्जुद से या अपने प्लान के तवज्जुद से वही मसनद आला पर बैठेंगे और उनके तमाम मामलात बड़े बेस्ट वे में हो जाएंगे। और क्योंकि अगर ये चीज़ें समझ आने लग जाएं तो फिर हम ज़्यादा समझदार हुए। तो मेरी बात इसलिए है क्योंकि मैं आपके साथ कुछ बड़े सॉलिड किस्म की एविडेंशियल प्रूफ आपके सामने रखने जा रहा हूँ, जिसकी बिना पर यह कहना मुश्किल नहीं है कि 30 दिसंबर को जब ये इंतखाबी बाकायदा तौर पर कैंडिडेट्स की नोटिफिकेशन हो जाएंगे, नॉमिनेशन हो जाएंगे, उसके बाद ये जूतियों में दाल बढ़ते हुए मैं और आप सब देखेंगे। बहरहाल ये सारी खबरें आपके साथ करनी है। शेर अफजल मरवत रिहा हो गए हैं और काफ लीग और इस्तेहकाम पार्टी के हवाले से जी नून लीग ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी उनके खिलाफ जाकर, जो कल तक इत्तेहादी बनने जा रहे थे। उनकी मुलाकातें हो रही थी मॉडल टाउन में भी और परवेज़ लाई रोड पर चौधरी शुजात के घर पर भी, वो भी सारा मामला निपट गया। इमरान खान के फोकल पर्सन कह रहे हैं जी मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट इमरान खान से डील करना चाह रही है। फोकल पर्सन इमरान खान के तो गैर मामूली चीज़ है, उसकी कोई तफसील है। इलेक्शन कमीशन की जालसाजियाँ हैं, बहुत सी खबरें जो मैं आपके सामने रखना चाह रहा हूँ। सबसे पहले मैं ज़रा वो इद्दत में निकाह वाला केस ज़रा पहले कर लें जी, क्योंकि उसमें है तो कुछ मसला ही नहीं, क्योंकि लोग टूट रहे थे, टूट नहीं रहे थे। बुशरा बीबी टूट नहीं रही थी, तो कोई ऐसा काम करना था कि शायद जिसकी बिना पर कोई नुकसान हो सके, क्योंकि असूलन में और असल हकीकत में इस इद्दत पे निकाह वाले केस की कोई कानूनी हैसियत तो है नहीं। असल नुकसान जो करने की कोशिश की गई थी वो मुलाजमीन के बयान दिलवा दिए गए थे। वो एक औरत मुलाजमा थी और वो नीफ बंदा था और रही से ही कसर तो माशाल्लाह से उनके साबिक शौहर ने अपनी गैरत की महराज दिखाई, तो वो तमाम था। तो वैसे तो इस केस को इमरान खान साहब के वकला उड़ा ही देंगे, लेकिन आज समात में बुशरा बीबी को बुलाया गया था, बुशरा बीबी नहीं पहुंची। बताया गया उनके वकील ने कि जी सलमान अकरम राजा भी नहीं थे आज जिन्होंने पेश होना था, उनके असिस्टेंट थे। तो बताया जाए कि बुशरा बीबी नहीं, ऐसे कि उनकी तबीयत नासाज थी और ना वकील सलमान अकरम राजा पहुंचे थे। तो वकील ने कहा कि सर थोड़ा समात में वक्फा भी रखा करें, लाहौर से आना होता। तो उन्होंने कहा अब तो ये केस चलेगा रोज़ की बुनियाद पर, तो इसलिए कोशिश करें इस्लामाबाद में ही घर ले लेंगे। जज साहब के मशवरे हैं जी। तो उन्होंने कहा अब ऐसा होना चाहिए, जल्दी है ना, हर एक को बहुत चीज़ों की जल्दी है। जज साहब ने कहा कि समात अब रोज़ चलेगी। अच्छा, फिर ये भी कहा कि छुट्टियों के बाद समात रख लें। उन्होंने कहा नहीं, छुट्टियों से पहले भी एक समात रखनी है, यहाँ भी बात होगी। तो बहरहाल पेश करें इमरान खान साहब को। जज साहब ने कहा कि आज मैंने नोटिफिकेशन जारी किया था कि इमरान खान साहब को इस केस में पेश करना चाहिए। तो सारे एक दूसरे को बगले झाँकने लगे। हालांकि खबर मनिका साहब कह चुके थे कि जेल में होने, हालांकि खबर मनिका जेल में समात की दरख्वास्त नहीं कर सकते। ये सुपरिटेंडेंट जेल या वजारत दाखिला कर सकती है, सिक्योरिटी नहीं दे सकते। मगर जब वही दाखिला हो, वही सुपरिटेंडेंट हो, तो फिर आपने करना क्या? तो फिर इसी तरह ही होगा। तो फिर सुपरिटेंडेंट जेल ने माजरत कीजिए, इमरान खान साहब को हम पेश नहीं कर सकते, सिक्योरिटी रिस्क बहुत ज़्यादा है। तो अब फैसला हो गया कि जी इद्दत में निकाह का ट्रायल भी ना जेल में ही होगा। और मतलब अडियाला जेल का जो कम्युनिटी हॉल है ना, वो अब एक तारीख रकम करेगा। मुझे तो लगता है मुस्तकबिल में लोग थीसिस इसके ऊपर लिखेंगे कि इतना ज़बरदस्त किस्म का हॉल है कि अदालतें खुद जाती हैं उधर, जज खुद पेश होते हैं मुल्जिम के पास। तो ये मुझे इससे ज़्यादा तमाशा मुझे कोई समझ में नहीं आ रही। वही मैं कह रहा हूँ, तमाशा लगाएं, ज़रा सॉलिड वे में लगाएं कि ना आपको ऐसा हो। और इस मुल्क के अंदर अभी 24 करोड़ अवाम का फैसला होना है, वो एक बंदे की सिक्योरिटी नहीं दे पा रहे आप लोग, तो 24 करोड़ अवाम को क्या सिक्योरिटी देंगे? मैं इलेक्शन कमीशन से ये दरख्वास्त करूँगा, मैं उन अदालतों से कहूँगा कि भाई अब सवाल उठाएं तो सही ना। ये निगरान हुकूमत तो ये कर भी नहीं कर पा रही, ये बहुत बड़ा सवाल है। तो ये चीज़ है। बहरहाल ये तमाशा। उधर जावेद लतीफ़ साहब, आपको पता मुस्लिम लीग के नून के रहनुमाए और ख़ास यानी नवाज़ शरीफ साहब की लाइन को टो करते हैं, मरीम नवाज़ साहबा की लाइन को टो करते हैं। शहबाज शरीफ की लाइन से उनका दूर का इख्तलाफ होता है। तो उन्होंने चौधरी सालिक साहब, जो चौधरी शुजात के साहबजादे, जिन्होंने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और उसमें उन्होंने कहा था कि चौधरी शुजात के बेटे चौधरी सालिक ने कि हम नेशनल असम्बली की 10 सीटों पर मुस्लिम लीग काफ अपने कैंडिडेट खड़े करेगी और 14 सीटें सूबाई असम्बली की होंगी। तो हम लोग ये काम करने जा रहे हैं और इस पर हम इलेक्शन लड़ेंगे। तो मैंने आपको पहले बताया था, ये बड़ा मुश्किल फ़ैसला है, इतना आसान नहीं है, क्लैश आना ही आना है। और नून लीग इतना कर नहीं सकती ना उधर, फिर उधर जाके कहाँ से उनके कैंडिडेट क्या जवाब देंगे, क्योंकि पीडीएम में भी ये लोग साथ ही थे, तो ये काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। तो जावेद लतीफ़ साहब ने सारी चीज़ें क्लियर कर दी हैं। उन्होंने कहा सिर्फ 3 सीटों पर
پورے پنجاب میں کاف لیگ کے ساتھ اتحاد ہوگا صرف 3 سیٹوں پر. اس کے علاوہ کسی بھی انتخابی اتحاد میں ہم نہیں جا رہے. صرف 3 سیٹوں پر پنجاب میں ایک کاف لیگ کے ساتھ مسلم لیگ نون اتحاد کرے گی. اس کے علاوہ پورے پنجاب میں کسی بھی انتخابی اتحاد میں شامل نہیں ہوں گے. مطلب استحکام پاکستان پارٹی جہانگیر خان ترین صاحب بھی بالکل سائڈ پر ہو چکے ہیں. ان کے ساتھ مسلم لیگ نون کسی قسم کا اتحاد نہیں کرنے جا رہی. ٹھیک ہے، کیونکہ ان کی شکست یقینی ویسے بھی استحکام پاکستان پارٹی کی. تو مجھے لگ رہا ہے کہ 30 دسمبر کے بعد نا جب ٹکٹوں کا اعلان ہو جائے گا نا تو بڑا دھماکہ خیز اور بڑی زبردست اخلاقی گالم گلوچ، سیاسی گالم گلوچ شروع ہو جائے گی اور مسلم لیگ نون کو بہت بڑے بڑے اختلافات کا سامنا ہوگا. یہیں سے وہ سرپرائزنگ فیکٹر جو ہے نا جس کی میں نشاندہی کر رہا ہوں اس کا آغاز ہونے جا رہا ہے کہ ہر بندہ حیران ہوگا کہ یہ ہو گیا رہا ہے. جی ہاں، یہ ذہن میں رکھیے گا. عمیر نیازی جن کا بڑا ذکر چل رہا ہے جی، اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے بھی ان کا بڑا ذکر کیا. انہوں نے بتایا کہ ابھی تک مجھے توہین عدالت کا نا سپریم کورٹ کی طرف سے کسی قسم کا کوئی نوٹس نہیں ملا. جب ملے گا تو میں اس کا جواب دوں گا. لیکن دوسرا بڑا اہم انکشاف انہوں نے کیا. وہ انکشاف کرتے ہیں کہ اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ عمران خان سے ڈیل کرنا چاہتی ہے. اب یہ عمیر نیازی عام آدمی نہیں ہے. عمران خان صاحب ان کے اوپر پوئے پناہ اعتبار کرتے ہیں. اتنا اعتبار کرتے ہیں کہ عمیر نیازی عمران خان صاحب کے فوکل پرسن ہیں. ٹھیک ہے، تو عمیر نیازی کی گفتگو کو اگنور نہیں کیا جا سکتا. وہ کہہ رہے کہ موجودہ اسٹیبلشمنٹ عمران خان سے ڈیل کرنا چاہتی ہے مگر عمران خان ان کی کوئی ڈیل مان نہیں رہے. ٹھیک ہے، اگر فوکل پرسن یہ کلیم کر رہا ہے نا تو بات میں سچائی کی گنجائش ہے. اب مجھے نہیں پتا اس کی تردید کب آتی ہے. یہ چھوٹی سٹیٹمنٹ نہیں ہے. اس کی تردید جب آئے گی تو ہم زیادہ بات کر سکیں گے. لیکن عمران خان کے فوکل پرسن یہ بتا رہے ہیں کہ عمران خان رکے ہوئے ہیں. وہ ڈیل کیا ہوگی مجھے نہیں پتا. ایک ڈیل تو میری سمجھ میں ہے جو نہ کرتے بھی ان کی چیئرمین شپ لے لی. ایک ڈیل وداؤٹ اس کے ان حالات میں ڈیل ہے کہ آپ ملک سے باہر چلے جائیں. یہ ساری چیزیں ہی ہوتی ہیں. تو اب کون سی ڈیل ہے ڈیفینیٹلی اس کی کچھ تردید آئے گی تو کچھ سمجھ میں آئے گی بات. تو بہرحال یہ ہے. بلاول بھٹو صاحب جی آج سے پنجاب کا محاذ سنبھال رہے ہیں اور آغاز ان کا لاہور ہائی کورٹ سے. یہ لاہور ہائی کورٹ بار سے وہ خطاب کریں گے جی. اور اتنا مجھے معلوم ہے کہ نون لیگ کے حوالے سے آج زبردست قسم کی لائن انہوں نے لینی ہے بلاول صاحب نے. نگران حکومت پر بھی بڑی زبردست قسم کی تنقید کرنی اور شیر افضل کا معاملہ بھی آئے گا کیونکہ آج تو لاہور ہائی کورٹ نے ان کو رہا کرنے کا حکم تو دے دیا. اب اتنا آسان تھا 3 MPO کے تحت ان کو صرف گرفتار کرنا. اگر باہر آ جائے تو بڑی بات ہے کیونکہ اب الیکشن کمیشن کا شیڈول بھی آ گیا ہے. سینئر نائب صدر بھی ہیں اور پارٹی کے ٹکٹ ہولڈر بھی ہیں اور یہ سب چیزیں. تو لیٹ سی بلاول صاحب آج کس طریقے سے آغاز کرتے ہیں کیونکہ زرداری صاحب کی لائن تھوڑی ڈیفرنٹ ہوئی ہے. صاحبزادے کی لائن تھوڑی ڈیفرنٹ ہوئی ہے. زرداری صاحب نے لائن ڈیفرنٹ رکھی ہے تو اب لوگ پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کر رہے ہیں. لیٹس سی. لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ وہ کہتے ہیں وچو وچو کھائی جاؤ تو رولا پائی جاؤ والی پوزیشن مجھے ایسی لگ رہی ہے پیپلز پارٹی کی ہے. تو بہرحال الیکشن کمیشن کو آج ایک زبردست قسم کا دھچکا لگا جی. اور عمران خان صاحب کا کیس تھا جی الیکشن کمیشن کا جو عمران خان صاحب نے لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کیا تھا کہ الیکشن کمیشن توہین الیکشن کمیشن کا جو کیس ہے اس کی سماعت کر رہی ہے جیل کے اندر اور اس سلسلے کو اس کو روکا جائے. تو لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کیا تھا. جسٹس شہرام نے سماعت کی تو بھائی ان کی 2 نمبر ہی پتہ چلی ہے الیکشن کمیشن کی. پتہ چلا ہے کہ الیکشن کمیشن بغیر وزارت داخلہ کے نوٹیفیکیشن کے ہی جیل کے اندر سماعت کر رہی ہے. میں نے کہا ہے نا اڈیالہ جیل ویسی تاریخ میں اپنا نام لکھواتی جا رہی ہے. تو میں نے کہا جیل میں 2 سماعتیں کر چکا الیکشن کمیشن وداؤٹ کسی نوٹیفیکیشن کے. تو جج صاحب نے کہا بھائی جیل میں تو چڑیا پر نہیں مار سکتی آپ کیسے اندر گھس گئے ذرا آج کی تاریخ میں مجھے بتائیں. تو آج الیکشن کمیشن نے جواب دینا بھائی کون سا کس بنا پر گئے ہیں. ابھی اب پچھلی ڈیٹ میں سے کوئی نکال لیں تو نکال لیں. آج کی تاریخ میں نوٹیفیکیشن نکالا تو الیکشن کمیشن پھنس گیا. پھنسے ہوئے پہلے ہی ہیں. صرف مجھے اور آپ کو اندازہ لگانا ہے اور کوئی وجہ بھی نہیں ہے. تو فواد چودھری صاحب کی ضمانت ہو گئی ہے اور اینٹی کرپشن کیس میں. لیکن پتہ سب کو تھا کہ فواد چودھری جوڈیشل ہے ان کی ضمانت ہو جانی ہے. اسی لیے نیب نے 2 دن پہلے ان کی گرفتاری ڈال دی تھی. تو اینٹی کرپشن سے ضمانت ہوگی نیب نے گرفتاری ڈال دی ہے. تو فواد چودھری کی جو بیگم ہے ہبا چودھری وہ پہنچ گئی حلقے کے اندر. انہوں نے باقاعدہ طور پر الیکشن کی تیاریاں کمپین چلانے کا آغاز کر دیا ہے. حلقے میں وہ چلی گئی ہیں اور میں نے کہا تھا نا فواد چودھری PTI کی
نشست سے ہی لڑیں گے. اب صرف ٹکٹ ملنا باقی ہے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.